अस्सलाम वालेकुम नन्हे मुन्ने साथियों। जी, मैं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद सलीम जलाली अंकल हाजिर है कुरानी किस्से के साथ। कुरानी किस्से आप यकीनन देख रहे होंगे। हिस्सा दोयम देखा था, आज है तीसरा हिस्सा। आपको याद है ना, आपको याद है हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम को, हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्या क्या चीज़ें इनायत फरमाई थी, क्या क्या अता की थी वो चीज़ें, आप में क्या क्या खुसूसियत थी। और सबसे बढ़कर आपके वालिद मोहतरम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, उनको भी अल्लाह ताला ने एक ऐसी चीज़ अता की थी जो हर पैगंबर को नहीं दी गई। जी हाँ, आप कहीं भूले तो नहीं? फिर हम आपको याद दिला देते हैं, अगर आप भूल गए होंगे तो। वो ये कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने सबसे अच्छी चीज़ जो दी ना, वो परिंदों की और जानवरों की ज़बान समझते थे। भाई देखो ना, हम अगर कोई जानवर पालते हैं, कोई भी परिंदे, तो हम तो नहीं समझ सकते ना कि वो क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं। हम चीज़ से तो वाकिफ नहीं हो सकते ना। इसी तरीके से कुछ चीज़ें ऐसी भी अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाई थी जो उनका हुक्म बजा लाती थी। मसलन हवाएं, ठीक है ना। कभी आपने आप अंदाज़ा लगाया कि आप कहीं मैदानी इलाके में चले जा रहे हो और तेज़ हवाएं चल रही हो, तो आपका चलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। यार कैसे आगे मैं कदम बढ़ाऊँ? हवाएं तेज़ है ना, आपको रोकती है। ये हवा जिस साइड चल रही है उसी सिमत में फिर आप जो उसी सिमत में चलना शुरू कर दें, ऐसा लगता है। तो इसी तरीके से जो वो कहते थे, आप फरमाते थे, हवाएं उसी तरीके रुख इख्तियार करती थी, है ना, उसी तरह रुख इख्तियार करती थी। इसी तरीके से और क्या था, भूल गए? याद नहीं है? हाँ, कहानियों में भी पढ़ते रहे होंगे। बहुत बड़ा किरदार है, ऐसा किरदार, एडवेंचर, सस्पेंस और जादुई जितनी भी आती कहानी उनमें मौजूद है। वो है जिन का कैरेक्टर। जिन करता है ना, हाँ, बोतल वाले जिन, ये जो, लेकिन यहाँ हम ये बोतल वाले जिन और अलादीन के चिराग वाले जिन की बात नहीं कर रहे हैं। हाँ भाई, वो तो कहानियाँ है, मुख्तलिफ कहानी है, जिसके जो दिल चाहता है वो जिन को कुछ बना देता है, फलाना किरदार कोई कुछ कर देता है, कोई बोतल में उतार देता है। हम जिस जिन की बात कर रहे हैं ना, वो उसका वजूद है। जी, सिर्फ इंसान से पहले जो थे जिनका वजूद था वो जिन्नों का था। और फरिश्तों का। फरिश्ते हमने अब आपको बताया था, याद होगा, नूर से बनाए गए, है ना। और जो है यानी तख्लीक किए गए, और जिन आग से पैदा किए गए। तो ये चीज़ें तो याद रखने वाली होनी चाहिए ना। तो जिन जो है उसका वजूद है और आज भी है। तो जिन जो है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुक्म बजा लाते थे, जो वो कहते थे वही करते थे, बड़े बड़े जो भी काम होते थे। और यहाँ तक हमने सुना, मस्जिद अक्सा जो है ना, जिनका बाकायदा आपने देखा होगा, बड़े बड़े किस्से, शब मेराज, जहाँ हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों पे गए थे, सातवें आसमान से होते हुए अल्लाह ताला तक आप गए। तो मस्जिद अक्सा, मस्जिद हरम से लेके मस्जिद अक्सा तक, तो मस्जिद अक्सा जो थी ना, सुना है वो भी जो उसकी बुनियादी भी जिन्होंने रखी थी। जी हाँ, तामीर की थी। तो सिलसिला जो है चल रहा है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का। और सबसे बढ़कर एक चीज़ का और इजाफा किए जाते हैं, गौर से सुनिए, या तो आप नोट कर लिया करें पेन या कागज़ किसी चीज़ में। वो ये कि अल्लाह ताला ने इनको जो खुसूसियत ख़ास दी थी वो थी क़ुव्वत फ़ैसला करने की। बहुत अच्छा, बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला आप किया करते थे, ये अल्लाह की तरफ से उन्हें इनायत थी। तो साथियों, जो हम वाक़या सुनाने जा रहे हैं ना, इसका ताल्लुक़ फ़ैसले से ज़रूर है। आप इस बात से अंदाज़ा लगाएंगे, जब भी कोई काम हो, कुछ भी हो, हमें सब्र से काम लेके सोच समझ के हर फैसला करना चाहिए, जल्दबाजी से नहीं करना चाहिए। जल्दबाजी के फैसले सब खराब हो जाते हैं। तो आइए पहले हम आपको वो वाक़या सुना देते हैं, वो किस्सा सुनाते हैं जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में उस वक्त हुआ। दो पड़ोसी आपस में साथ रहते थे। एक पड़ोसी की फसलें थी, खेत, दूसरे की बकरियां थी। दिन होता वो बकरियां चराने निकल जाता था। हाँ, अलबत्ता उसने एक होशियारी ये की थी
کہ کہیں اس کی بکریاں میرے پڑوسی کی جو ہے جو کھیت ہے اس کی فصلیں کھا نہ دیں، خراب نہ کر دیں. تو اس نے ایک دیوار اٹھا کے دروازہ لگا دیا تھا. مگر کیا ہوا بچوں، پتہ ہے آپ کو؟ ایک رات، یعنی بکریاں جس کی تھی اس کا مالک، ایک رات وہ جو تھا دروازہ بند کرنا بھول گیا. اوہو بھائی واہ، دروازہ بند کرنا بھول گیا تو پھر تو یقیناً آپ بھی سب یہ سوچیں گے تو پھر وہ بکریاں ضرور راتوں کو گئی ہوں گی فصلوں میں، کھیت میں، اور وہ فصلیں جو ہے کھیت سب کھا لی ہوں گی، ختم کر دی ہوں گی، خراب کر دی ہوں گی. اور ایسے ہی ہوا. آپ نے صحیح سوچا ہے، ہوا ایسے ہی. وہ بکریوں نے ساری اس کی فصلیں جو تھی نا وہ خراب کر دی. صبح ہوئی، سورج نکلا، جب وہ جس کے کھیت تھے وہ آئے، اس نے دیکھا ارے یہ کیا، میری تو سارا کھیت اجڑ گیا، ساری چیزیں فصلیں کھا گئی. شاید اسی کی بکریاں، دروازہ کھلا ہوا ہے. اس نے دیکھا ہاں دروازہ کھلا ہوا تھا. تو وہ پھر پتہ ہے شکایت لے کے کس کے پاس گئے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کے جو والد محترم ہے نا، وہ بھی پیغمبر، وہ تھے حضرت داؤد علیہ السلام. داؤد علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے وہ چیز عطا کی تھی کہ بڑا سے بڑا لوہے آپ ہاتھ میں لیتے تھے اور اس کو دبا دیا کرتے تھے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا تھا، پگھل جاتا تھا لوہا. اور اسی دور میں تو یہ لوہے کی جو صنعتیں اور مختلف چیزیں آپ دیکھتے ہیں نا، ڈھال جس زبان میں جنگ ہوتی تھی اور اسلامی بہت سی جنگیں ہوئی تو سینے پہ یہاں پہ باقاعدہ لوہے کے وہ بنا کے لگا دیے جاتے ہیں، ڈھال بھی بنائے جاتے ہیں، یعنی بہت ساری چیزیں اس کے ذریعے بنا دی گئی. تو حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں یہ ہوا جو لوہے کا سلسلہ صنعتیں ہوئی. تو ساتھیوں پھر کیا ہوا، ہم ایسا نہ ہو کہ آپ سوچیں گے انکل قصہ سناتے سناتے کہاں پہنچ گئے. نہیں، یہ بات بھی تو بتانا ضروری نا، کیونکہ پیغمبر کا واقعہ ہے نا. ہر کوئی لوہے کو تو ہاتھ سے دبا کر جو ہے پچکا نہیں سکتا، ریزہ ریزہ نہیں کر سکتا. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی قوت اور عطا کی گئی تھی. تو کیا ہوا، وہ پڑوسی جو تھا جس کا کھیت تھا وہ شکایت لے کر گیا حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس. اور حضرت داؤد علیہ السلام نے جب دونوں کی باتیں سنی اور وہ کھیت والے کی ساری باتیں سننے کے بعد فیصلہ یہ دیا کہ جتنا کھیت ان کا اجڑ گیا وہ تمام، تو اس کے بدلے میں جس کی بکریاں ہیں وہ اپنی تمام بکریاں اس کو دے دیں برابر، اپنے پڑوسی کو جس کا کھیت تھا. بہرحال یہ حکم دے دیا گیا اور وہ دونوں شخص جو ہے وہ چل دیے باہر نکل کے. جیسے ہی وہ 2 قدم آگے بڑھے ہوں گے تو اتنے میں حضرت سلیمان علیہ السلام تشریف لائے. تو وہ دونوں شخص نے آپ سے ذکر کیا تو آپ نے کہا اچھا میرے ساتھ آئیے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام پھر پتہ کہاں، اپنے والد محترم حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس ان دونوں کو لے کے گئے. کہا اگر آپ اجازت دیں تو کچھ فیصلہ میں سنا سکتا ہوں. کیونکہ پتہ ہے بچوں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی قوت دی تھی فیصلہ سنانے کی. ہاں، یہ عطا جو کی تھی نا اللہ تعالیٰ نے، یہ بھی بڑی عنایت تھی اس کی. تو انہوں نے پھر یہاں فیصلہ دیا کہ اب ایسا ہوگا کہ جس کی بکریاں تھیں وہ بکریاں تو کھیت والوں کو دے دے گا، لیکن کھیت جو ہے وہ بکریاں والے جو ہے اس کی کاشت کریں، فصلیں پھر اگائے جب تک محنت کریں. اور بکریاں جس کے پاس رہیں گی وہ جب تک اس کی غذا دودھ سب حاصل کرے گا. ہوتے ہوتے کچھ پیریڈ بیتا اور اس کے بعد جو ہے فصلیں اگائی. اس کے بعد فصلیں جیسی اگائی تو اس کے بکریاں جو تھی کھیت والوں کے پاس، وہ کھیت والوں نے بکریاں واپس اس کو دے دی. اسی طریقے سے دونوں کا فیصلہ جو تھا بہت ماشاءاللہ الحمدللہ سبحان اللہ بہت اچھا یہ فیصلہ ہوا. اور ایسے فیصلے اس صورت میں ہوتے ہیں کہ بہت سوچ سمجھ کر اللہ سے ہمیشہ، یہ نہیں اللہ سے ہمیشہ مدد بھی مانگنی چاہیے. وہی ہمارا مالک ہے، خالق ہے، سب کچھ ہے. اس سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ صحیح نا ساتھی؟ آج کا قصہ اچھا لگا نا آپ کو؟ پھر انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور قصہ نیکسٹ انشاءاللہ ویک میں پھر ہم آپ کو سنائیں گے. اپنے میزبان سید محمد سلیم جلالی انکل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.